नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें, आज हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफ़ीक़ से सूरह अल-आराफ़ आयत 47 to 58 देखेंगे इंशाअल्लाह। पहले वर्ड देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा, और जब सुरिफ़त फेर दी जाएगी, अब्सारुहुम निगाहें उनकी, तिलक़ा मुलाक़ात की तरफ, अस्हाबुन नार अहले नार यानी आग वालों की तरफ, क़ालू वो कहेंगे, रब्बना ऐ हमारे रब, ला तजअलना ना हमको बना, माआ साथ, अलक़ौम कौम, अज़ालिमीन ज़ालिमों के। वनादा, और वो पुकारेंगे, अस्हाबुल आराफ़ लोग आराफ़ वाले, रिजालन कुछ लोगों को, यारिफूनहुम वो पहचानते होंगे उनको, बिसीमाहुम सात नामों के या चेहरों के उनके। क़ालू वो कहेंगे, मा अग़ना ना काम आया, अनकुम तुमको, जमउकुम अगर ग्रुप तुम्हारा, वमा और जो, कुंतुम थे तुम, तस्तकबिरून तुम तकब्बुर करते। हाउलाई क्या यही है, अल्लज़ीना वो लोग जो, अक़समतुम कसमें खाते थे, ला यनालुहुम नहीं पहुँचाएगा उनको, अल्लाह सुब्हानहू व तआला बिरहमती रहमत के साथ, उदखुलुल जन्ना दाखिल हो जाओ जन्नत में, ला खौफुन नहीं कोई खौफ, अलैकुम तुम पर, वला और ना, अंतुम तुम, तहज़नून गमगीन होंगे। वनादा और पुकारेगा, अस्हाबुन नार आग वाले लोग, अस्हाबुल जन्ना जन्नत वाले लोगों को, अन ये के, अफ़ीज़ू डालो, अलैना हम पर, मिनल माई पानी में से, और या मिम्मा उसमें से जो, रज़क़कुमुल्लाहु रिज़्क़ दिया तुमको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। क़ालू वो कहेंगे, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला, हर्रमहुमा हराम कर दिया, यानी दोनों चीज़ें, यानी खाना और पानी पर बात हो रही ना, खाना और पानी की दोनों। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हराम कर दिया खाना और पानी, अला ऊपर, अल-काफ़िरीन काफिरों के। अल्लज़ीना वो लोग, अल्लज़ीना तख़ज़ू वो लोग जिन्होंने बना लिया, दीनहुम दीन को अपने, लहवन व लईबा, लहवन व लईबा यानी खेल तमाशा शुगुल बेकारी के, वग़रतहुम और धोखे में डाल दिया उनको, अलहयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी, फलयौमा तो आज, ननसाहुम हम भुला देंगे उनको, कमा नसू जैसा कि वो भूल गए थे, लिक़ा मुलाक़ात को, यौमिहिम अपने दिन के, हाज़ा ये, वा और, माँ वमा कानू और जो थे वो, ये आयातिना हमारी आयत का, यजहदुन इनकार करते थे। वलक़द और अलबत्ता तहक़ीक़, जीनहुम लाए हम उनके पास, बि किताबिन एक किताब, फ़स्सलनाहु खोल कर बयान किया हमने उसको, अला ऊपर, इल्मिन इल्म के, हुदम व रहमा हिदायत है और रहमत है, लिक़ौमिन युमिनून लिए उस कौम के जो ईमान रखते हैं। हल नहीं, यंजुरूना वो इंतज़ार करते, इल्ला मगर, तावीलहु उसके अंजाम की तरफ, यौमा जिस दिन, याती आएगा, तावीलहु अंजाम उसका, यक़ूलु कहेंगे, अल्लज़ीना वो लोग जो, नसूहु भूल गए उनको, भूल गए उसको, मिन क़ब्ल इससे पहले, क़द जाअत तहक़ीक़ लाए थे, रसूल रब्बिना हमारे रब के, बिलहक़ साथ हक़ के, फ़हल बस क्या, लना हमारे लिए, मिन शुफ़आ कोई सिफारिशी है, फ़यशफ़ऊ लना बस वो सिफारिश करेंगे हमारे लिए, और नुरद्दू या हम लौटाए जाएंगे, फ़न अमल फिर हम अमल करेंगे, गैरल्लज़ी सिवाय उसके जो, कुन्ना थे हम, न अमल हम अमल करते। क़द ख़सीरू तहक़ीक़ उन्होंने खसारे में डाला, अनफुसहुम अपने नफ्सों को, वज़ल्ला और गुम हो गए, अनहुम उनसे, मा कानू जो थे, यफ्तरून वो इफ्तरा बांधते। इन्ना रब्बकुमुल्लाहु बेशक तुम्हारा रब, अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अल्लज़ी ख़लक़ समावाति वल अर्ज़ वो ज़ात है जिसने आसमानों को और ज़मीन को, फ़ी सित्तती अय्याम यानी 6 दिनों में, सुम्मा फिर इस्तवा
मुस्तवी हुआ अलल अर्श, ऊपर अर्श के। युक्शी थाम देता है, अल्लैल रात से, अन्नहार दिन को, यतलुबुहु पा लेती है उसको, हसीसन वशम्स वल-क़मर तेज़ी के साथ, और सूरज और चाँद, वनुजूम और सितारों, मुसख्खरातिन बि अमरी मुसख्खर किए हैं साथ उसके, जो अला खबरदार, लहू लिए उसके, खल्क़ु पैदा करना, वल अम्र और हुक्म देना, तबारकल्लाहु बहुत बाबरकत है, अल्लाह सुब्हानहू तआला रब्बुल आलमीन जो रब है तमाम जहान वालों का। उदउ पुकारो, रब्बकुम रब को अपने, तज़र्रुअन आजिज़ी के साथ, व खुफ़िया और चुपके चुपके, इन्नहु बेशक वो, ला युहिब्बुल मुअतदीन नहीं मोहब्बत करता हद से बढ़ने वालों को, वला और ना, तुफसिदु तुम फसाद करो, फिल अर्ज़ि ज़मीन में, बाद इस्लाहिहा इस्लाह की उसकी, वदउहु और पुकारो उसको, खौफ़न व तमा खौफ के साथ और उम्मीद के साथ, इन्ना बेशक, रहमतुल्लाहि अल्लाह ताला की रहमत, करीब है, मिनल मुहसिनीन एहसान करने वालों के साथ। वह हुआ लज़ी और वो ज़ात है, युरसिलु वो भेजता है, रियाह हवाओं को, बुशरम बैना यदै खुशखबरी बनाकर दरमियान हाथों के, रहमत की अपनी यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला के, हत्ता यहाँ तक के, इज़ा जब, अक़ल्लत उठा लेती है, सहाबन बादल, सिक़ालन बोझ को, सुखना हो हाँकते हुए, लिबलदिन लिए ज़मीन के, मैयतिन मुर्दा, फ़ानज़लना पस हम नाजिल करते हैं, बिही साथ इसके, अलमा पानी, फ़ाख़रजना पस निकालते हैं हम, बिही साथ इसके, मिन कुल्ली समरात हर फलों में से, कज़ालिका इसी तरह, नुख़रिजुल मौता हम निकालेंगे मुर्दों को, लअल्लकुम ताकि तुम तज़क्करून तुम नसीहत पकड़ो। वल बलदु तय्यिबु और ज़मीन पाकीज़ा, यख़रुजु निकालती है, नबातुहु नबातात उसके, बिइज़्नि रब्बिही यानी अब उसके रब की इज़्न से, वल्लज़ी और वो जो ख़बूसा ख़राब होती है, ला यख़रुजु नहीं निकलती, इल्ला मगर, नकीदा यानी बहुत ख़लील या कम पैदावार, कज़ालिका इसी तरह, नुसर्रिफ़ुल आयात हम फेर कर लाते हैं निशानियाँ, लिक़ौमिन लिए उस कौम के, यशकुरून जो शुक्र अदा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा वर्ड टू वर्ड यहाँ पर मुकम्मल होता है। अब हम देखते हैं तफसीर की तरफ। जैसे कि हम पिछली आयत में आराफ के बारे में पढ़े थे, आयत 46 में पढ़े थे ना, तो जन्नत और दोज़ख के दरमियान एक दीवार होगी जिसका नाम आराफ है। उस पर ऐसे लोग होंगे जिनकी नेकियां और बुराइयां बराबर 50-50 होंगी। तब वो ऐसी जगह बैठे हुए हैं जहाँ जन्नत भी देख रहे हैं वो लोग, जहन्नुम भी देख रहे हैं। तब उनका क्या हाल होगा सोचिए। और ये कब तक बैठेंगे? जब सारे जन्नतियों का और जहन्नुम वालों का हिसाब किताब होने तक ये वहीं पर बैठे रहेंगे। अब उसके बाद उनको ये भी नहीं पता होगा कि उनके साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला रहम का मामला करेंगे या फिर अज़ाब का। रहम का मामला होगा तो जन्नत में दाखिल होंगे, अगर अल्लाह ताला उनकी पकड़ करना चाहेंगे तो फिर जहन्नम में डाले जाएंगे। तो ऐसी सिचुएशन में इंसान को रख के देखें तो कैसा हाल होगा, इंसान कितना खौफ में होगा सोचिए। तो इस खौफ से बचने के लिए हमें रमज़ान जैसा महीना भी है हमारे 4 दिन, इसमें नेकियों में सबक़त हासिल कर लें और अल्लाह से दुआ इस्तग़फ़ार करें और अल्लाह ताला से ऐसे दुआ करें कि आगे जो ज़िंदगी हमारी है जितनी भी बाकी है अल्लाह ताला उसमें हमें नाफरमानी से बचा ले और अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करने वाला बना दे, ताकि हम अब आइंदा साल पता नहीं हमारे नसीब में ज़िंदा रहना है या नहीं है, नहीं जानते ना। तो कम से कम ये रमज़ान का महीना पा के अगर हम अपनी मग़फ़िरत अगर नहीं करवा लें तो फिर हमसे ज़्यादा बेवकूफ़ कोई भी नहीं होगा। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला से तौबा इस्तग़फ़ार करके अपने गुनाहों से माफ़ी मांग के पाक साफ़ होने की कोशिश करनी चाहिए इस रमज़ान के महीने के गुजरने से पहले। तो अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीदवार जब हो के ये बैठे रहेंगे तो उससे पहले हम अल्लाह की रहमत की उम्मीदवार दुनिया में बन जाए। अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला हमें नेकियों में सबक़त ले जाना वाला बना दे और हर छोटी नेकी को हम हक़ीर ना समझें, क्योंकि एक छोटी सी भी अगर नेकी वहाँ बढ़ जाएंगी तो आराफ की नौबत ही नहीं आएंगी। वहाँ 50-50% होने की वजह से आराफ पे बिठा दिया जाएगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास एक राई के दाने के बराबर भी कोई भी अमल ज़ाया नहीं किया जाएगा। तो अल्लाह ताला हर चीज़ का इंसाफ के साथ अदल करने वाला है, इंसाफ के साथ अजर देने वाला है। तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमत से उम्मीद रखते हैं कि हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए, हमारे इस रमज़ान को हमारी बख्शिश का ज़रिया बनाए। इस माह रमज़ान के गुज़रने से पहले
हमारा नामा माल सीधे हाथ में देने वालों में हमारा नाम शामिल फरमा दे। अब उसके बाद जब हसरत करते रहेंगे ना लोग कि काश हम एक नेकी और कर लेते, काश हम अगर और दुनिया में सुस्ती काहली नहीं करते, जो चीज़ें हलाल हराम थी अल्लाह ताला की उसको अगर हराम समझते तो आज हमारी ये नौबत नहीं आती थी। ये जो हसरत की उनकी जो कैफियत होगी उससे बचने के लिए हमें अल्लाह से खूब दुआएं करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम उम्मत मुस्लिमा को सिरातुल मुस्तकीम पर चलने वाला बना दे, हर छोटी बड़ी नेकी को करने में साबिकुल अव्वलून बना दे। ये सब दुआएं करते रहना चाहिए। अब उसी से कंटिन्यूशन आयत 47 देखेंगे। और जब आराफ वालों की नज़र अहले दोज़ख की तरफ फरिश्ते फेरेंगे तो वो कहेंगे, ऐ हमारे रब, हमको इन जालिम लोगों के साथ शामिल ना कर। तो दोज़खियों की जो तकलीफ़, कर्ब, चीख पुकार, उनका जलना, उनका अज़ाब, उनकी जो अज़ियतें हैं, अल्लाह ताला जब उनको फरिश्ते उनको अज़ाब में घसीटते ले जाएंगे, वो सारी चीज़ें देखकर वो तड़प उठेंगे और अल्लाह ताला से दुआ करेंगे। तो जब क्या है, अल्लाह सुब्हानहू ताला क्या फरमाएंगे, यानी दुनिया में अल्लाह ताला क्या चाह रहे हैं हमसे खाना मांग रहे हैं, हमसे पैसा मांग रहे हैं, कुछ भी नहीं मांग रहे ना। अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे पहले दुनिया में आने से पहले सारी चीज़ें हमारे लिए सजा के तैयार करके रखिए। अगर आप किसी दोस्त के पास जा रहे हैं, वो आपको वो VIP ट्रीट करेंगे, आपके लिए एक अच्छा सा रूम बुक करके सजा के दे देंगे, तो आप कितना शुक्रगुजार होते हैं। तो आप देखिए दुनिया में कितनी तरह तरह की खूबसूरत खाने की चीज़ें हैं, पहनने की चीज़ें हैं, हमारी बॉडी पार्ट्स है, रिश्तेदार है, दोस्त है, बाबा, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने आपके लिए पैदा करके रखी ना। तो अल्लाह ताला का हम कितना शुक्र अदा करना चाहिए। तो जो अल्लाह का शुक्र ज़्यादा अदा करेंगे उसको अल्लाह ताला नेमतें भी ज़्यादा देते जाएंगा। तो हम यहाँ पर जब जन्नत वालों को जब देखेंगे तो इनको हसरत हो जाएंगी कि काश इनकी तरह हम भी नेकियां करते तो हम भी जन्नत में चले जाते। और जब जहन्नमियों को देखेंगे तो उनकी तड़प और बढ़ जाएंगी, हसरत हो जाएंगी कि काश हम दुनिया में गफलत की ज़िंदगी ना किया करते। तो उस गफलत से बचने के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पिछली कौमों का जिक्र खोल खोल के बार बार बता दिया ताकि हमें अजाब से बचा सके। अब इससे ज़्यादा रहीम और रहमान कौन हो सकता बताइए। अब उसके बावजूद अगर हम शैतान के बहकावे में आ रहे हैं, हमारे नफ्स के बहकावे में आ रहे हैं, अपने दोस्त अहबाब रिश्तेदारों को खुश करना चाह रहे हैं या आर्ज़ी ज़िंदगी को सब कुछ समझ रहे हैं, तो फिर क़यामत वाले दिन ये हसरत के सिवा कुछ हमें हासिल होने वाला नहीं है। अब यहाँ और असहाब आराफ अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, जन्नत और दोज़ख से मुखातिब होने का जिक्र यहाँ फरमाया जा रहा है। अब इस बात की तरफ भी तवज्जो दिलाई जाएगी यहाँ पर कि जन्नत और जहन्नुम के माबैन एक पर्दा हायल है जिसकी वजह से दोज़खी जन्नत तक नहीं पहुँच सकेंगे। अल्लाहु अकबर। फिर इनके दरमियान एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाज़ा होगा जो इसके अंदरूनी जानिब है, इसमें तो रहमत है, और जो बैरूनी जानिब है इसकी तरफ अजाब है, और इससे मुराद आराफ है। यानी डिफरेंट उलमा के डिफरेंट कौल है। कोई कहते हैं कि जन्नत और जहन्नुम के बीच में जो दीवार है वो आराफ है, और उन दोनों के बीच में जो पर्दा है ये एक आराफ पर कुछ आदमी लोग होंगे, अल्लाह आलम ये क्या तरीक़ा, लेकिन जो भी है ये बहुत ही यानी ख़तरनाक सिचुएशन है भाई। यहाँ से इंसान सोच भी नहीं सकता कि किस तरफ जाने वाला है। तो अभी वैसा हाल में क्या होगा बताइए। यानी ज़्यादा उल्मा का ख़ौल यही है कि जन्नत और जहन्नुम के दरमियान एक दीवार है, उसी का नाम आराफ है। ठीक है, चलिए अब उसके बाद हम आयत 48 को देखें। और आराफ वाले कुछ ऐसे लोगों को पुकारेंगे जिन्हें वो इनके ख़ास अलामतों से पहचानते होंगे। वो कहेंगे कि तुम्हारे गुरु ने कोई फ़ायदा नहीं दिया। इनसे तकब्बुर करने की जो रीज़न था ना ये लोगों का, वो पूछेंगे। यानी ये लोग किसकी पैरवी करते थे, अपने सरदारों की, अपने पेशवाओं की, जो मुसलमानों में भी पीर मुर्शद बना लिए हैं ना, उनकी पैरवी करते ना। तो जब उन लोगों को भी जहन्नुम में देखेंगे तो ये सवाल करेंगे। अल्लाह अकबर। जब इनकी निगाहें पलट कर अहले दोज़ख की तरफ जाएंगे तो क्या हाल होगा सोचिए। तो जालिमों के साथ उनको जब वो खुद नहीं बच सकेंगे तो आपकी वहाँ पर क़यामत वाले दिन क्या मदद कर सकेंगे। जब ये लोग वहाँ पहचान लेने के बजाय अल्लाह ताला को दुनिया में पहचान लेते, अल्लाह ताला की मारिफत हासिल कर लेते, हमारे रसूल का पैगाम हम समझ लेते, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार लेते, तो आज ये नौबत नहीं आती थी ना। तो इनकी हसरत की तरह हमारी हसरत ना रहे, इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला हम उम्मतियों पर रहम फरमाया कि पिछली कौमों का जिक्र करके हमें उससे बचने के लिए ताकीद भी फरमा रहा। मा अगना अन्कुम जमउकुम, आज ना तुमको तुम्हारी जमात ही तुम्हारे कुछ काम आएगी, यानी तुम्हारी कसरत ने भी तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देगा। क्योंकि कसरत दुनिया वाले सब करते ना। हम क्या बोलते हैं अक्सर, कोई भी चीज़ अगर मना करे तो सब तो करते ना। अब कल की बात है, मैं मस्जिद गई थी, ताख़रात थी, तो वहाँ पर जब मैं नमाज में पढ़ रही हूँ, लाइट खुली है, मेरे हाथ में मोबाइल में कुरान देख के मैं तिलावत कर रही हूँ, उसके बावजूद मेरे बहुत सारी जगह है, ऐसा भी नहीं कि जगह नहीं होने की वजह से गए, सब लोग नमाज से फारिग हो गए, मैं अपनी
तरावी की कुछ रकातें बाकी रह गई थी, तो मैं मोबाइल लेके हाथ में पढ़ रही थी। तो आगे से भी जा सकते थे ना, 2 कदम आगे नहीं बढ़ के मेरे सामने से गुजर गए। मैं अल्लाह अकबर कहते जा रही हूँ बार बार, फिर भी वो नहीं सुने। जब सलाम फेरने के बाद मैं बोली, आपको पता है नमाजी के सामने से गुजरना बहुत बड़ा गुनाह है, अगर किसी को पता चल जाता है ये गुनाह है तो 40 साल इंसान वहीं ठहरना गवारा करेंगे, लेकिन नमाजी के सामने से नहीं गुजरेंगे। तो फ़ौरन क्या जवाब दी मालूम है, हरम में भी तो सब लोग जाते ना। तो यही हर चीज़ में हम लोग है ना, सब करते ना, हम करें तो क्या हुआ, तो सबका जवाब नहीं देना है। तो यहाँ पर कसरत अल्लाह ताला बता दे रहे हैं कि कसरत को देख के हम दीन पे अमल नहीं कर सकते। कसरत से ही तो लोग 99 लोग हर 100 में से 99 लोग जहन्नुम में जाएंगे, एक जन्नत में जाएंगा। तो कसरत के साथ आप जहन्नुम में जाना चाहेंगे? नाउज़ बिल्लाह, कोई नहीं ना चाहेंगे ना। तो दुनिया की कोई भी बात आप किसी को भी बता लो, सब लोग तो करें ना। ये चीज़ें सोच के बात करिए, हम हो या आप, सोचिए। कसरत करने से मतलब दीन हक नहीं हो जाता। कसरत से लोग अगर हराम काम करें तो इस्लाम में हलाल नहीं हो जाता। हर बार देखेंगे आप, नबी के साथ ईमान लाने वाले थोड़े ही होते, खलील ही होते। तो खलील लोग ही अल्लाह ताला की और रसूल की इताअत करने वाले होते हैं। खलील लोग ही जन्नत में जाने वाले हैं। 99 में 100 में से 99 जहन्नुम में जाएंगे, तो एक जन्नत में से जन्नत में जाने वाला है। तो आप किस में शामिल होना चाह रहे हैं, कसरत में या जो खलील है अल्लाह ताला को राज़ी करने वाले हैं उसमें? तो जो खलील होंगे अल्लाह ताला उन पर मेहरबान होगा और अल्लाह ताला जहन्नुम के अजाब से बचा के उन्हें जन्नत में दाखिल फरमाएगा। और फिर ये लोग जब क्या करेंगे, झुठला देंगे। और फिर यहाँ आयत 9 इसमें देखिए ना 49 में भी, क्या ये वही लोग हैं जिनके बारे में तुम्हें खस्में खाया करते थे कि अल्लाह ताला इनको अपनी रहमत से नहीं, रहमत अता नहीं करेंगे। यानी जो गरीब लोग ईमान लाते थे, मुसलमान होते थे, तो लोग समझते थे कि ये लोगों पे दुनिया में भी अल्लाह ताला मतलब माल की फरौनी नहीं दी तो आखिरत में भी इन पर रहम नहीं करेंगे। ये इनकी गलत फहमी थी। अल्लाह ताला मोमिन को आजमाने के लिए दुनिया में कम भी दिया तो ये नहीं है कि आखिरत में भी उनको कम देगा। अल्लाह ताला तक़वा देखता, दुनिया का माल यहीं पर रहने वाला है। माल काफिरों को भी दिया गया, मोमिनों को भी दिया गया। ये किसी का माल कम होना, किसी की ज़िंदगी में खुशहाली होना, ये सबूत नहीं है कि आखिरत में भी उनको अल्लाह ताला वैसी नेमतें अता करेगा। काफिरों को तो अल्लाह ताला दुनिया में इतनी नेमतें अता कर दिया, जो उनके नेक अमल है उसका बदला दुनिया में ही दे दिया गया आखिरत में, क्योंकि उनका कोई अजर नहीं मिलने वाला है। तो अल्लाह ताला नाइंसाफ़ी नहीं करेगा, तो उनको अमल का, नेक अमल का बदला दुनिया में दे दिया। तो खुशहाली का मतलब ये नहीं है कि अल्लाह उनसे राज़ी है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला जब ये लोग खस्में खाते थे ना दुनिया में कि अल्लाह ताला इनके साथ रहम का मामला आखिरत में नहीं करेंगे, तो अल्लाह ताला वैसे लोगों को जन्नत में दाखिल फरमाएगा जिसके नीचे नहरें बह रही है, और वहाँ पर उनको कोई खौफ नहीं होगा, कोई गम नहीं होगा, वो खुशहाल हो जाएंगे। तो कितनी बड़ी खुशखबरी है। देखें, दुनिया में लोगों के अगर ताने भी सुनने पड़ेंगे, अगर कुछ भी माल औलाद का जो तकब्बुर ये लोगों को था, ये तकब्बुर की वजह से लोग जहन्नुम में आज चले गए, तो अब वहाँ पर उनको ना औलाद काम आई, ना उनका माल काम आया, ना उनके दोस्त, ना उनके पेशवा, या ना उनके जिसकी वो पैरवी करते थे वो भी उनके वहाँ काम नहीं आए, बल्कि वो खुद भी जहन्नुम में पड़ गए होंगे। तो जब उनको देखने के बाद जब ये सवाल करेंगे और पूछेंगे कि तुम्हें यहाँ पर तुम्हारी माल औलाद, तुम्हारी कोई भी शोहरत, इज़्ज़त जो भी थी भाई, तुम्हारा जो गुरूर तकब्बुर था वो सब मिट्टी में मिल गया, यहाँ पर कुछ काम नहीं आ रहा। तो अब उसके बाद देखा अल्लाह सुब्हानहू तआला 49 में क्या बता रहे हैं, अहले ईमान जो दुनिया में गरीब थे, मिस्किन थे, मुफलिस थे और नादिर किस्म के लोग थे, लेकिन अल्लाह ताला की नज़र में वो जन्नती थे, ईमान वाले थे, तक़वा वाले थे, जिसका मुशरिक लोग, मालदार लोग तकब्बुर गुरूर की वजह से मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि कसम खाकर कहते थे कि ये लोग जन्नत में नहीं जाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बता दिए कि अल्लाह ताला की जन्नत, अल्लाह ताला की रहमत के मुस्तहिक़ अब कौन है, क्या है। हर कोई अपनी मर्ज़ी से जन्नत में नहीं जा सकता। अल्लाह ताला देखता तक़वा जिसके अंदर ज़्यादा होगा वो जन्नत में जाएगा। किसी का माल, हसब, नसब जन्नत में किसी को नहीं ले जाएगा सिवाय तक़वा की बुनियाद पे। जिसका जितना ज़्यादा तक़वा होगा, अल्लाह से डरने वाला होगा, उतना ज़्यादा वो नेकियां करेंगे, उतना ज़्यादा वो गुनाहों से बचने की कोशिश करेंगे। तो जो अपने आप को दुनिया में बचाकर आखिरत की तैयारी के लिए तैयार करके रखा है, वो चाहे दुनिया में मुफलिस होने दो, गरीब होने दो, खाने का भी मोहताज होने दो, वो जन्नत में जाएगा। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। और ये मुशरिकों का क्या था मालूम, कि अगर अल्लाह ताला इनको चाहता, अगर अल्लाह ताला के चहीते होते तो ये मिस्कीन नहीं होते थे, गरीब नहीं होते थे, ऐसा लोग समझते थे। अल्लाह ताला के महबूब चहीते वो अपने आप को समझ लेते थे। तो दुनिया में माल औलाद का मिल जाना, बेटों का मिल जाना, लोग क्या समझते हैं, अल्लाह ताला हमारे को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, इसीलिए लोग बेखौफ होकर ज़िंदगी गुजारते थे। तो अल्लाह ताला की पकड़ कैसी है, अल्लाह ताला कुरान में बार बार बता दिया। तो दुनिया की दौलत, जायदाद, रुतबा, मनसब अल्लाह को राज़ी करने के साथ में अगर अल्लाह से डरते हुए ज़िंदगी गुजारेंगे तो फ़ायदा देगा,
لیکن اسی کو پا کے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائیں گے، غرور تکبر کریں گے، تو پھر یہ آپ کے لیے وبال جان بن جائے گا۔ اللہ اکبر۔ تو مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ تو مومن اگر دنیا میں اگر آخرت کی فکر کرتے ہوئے زندگی گزارے گا تو اس کے لیے آخرت میں جنت مل جائیں گے، اور کافر کے لیے جہنم رہے گی۔ یعنی کافر جن کو حقیر سمجھتے تھے، دنیا میں قسمیں کھا کر کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو نہیں حاصل ہوں گی، تو ان کو ایمان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت عطا کرے گا اور ان کو حکم دے گا کہ جاؤ تم جنت میں، اور تمہیں یعنی کوئی غم نہیں ہوگا، جو چاہے تم جنت کی نعمتیں سے فائدہ اٹھاؤ۔ اللہم اجعلنا منہم۔ تو اللہ تعالیٰ جب یہ ندا کرائے گا تو کیا حال ہوں گے سمجھیے، جس کو حقیر سمجھ رہے تھے ان کے سامنے ان کے کیا حال ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اب یہ کچھ حسرت کے سوا کچھ کر بھی نہیں سکیں گے، نہ ان سے بولیں گے کہ ہم کو کچھ جنت کا کھانے پینے میں سے کوئی چیز دو، تب بھی نہیں دے سکیں گے۔ آیت 50 میں دیکھیے، اس آیت میں دوزخ والوں کی فریاد کا ذکر کیا گیا ہے۔ دوزخ والے جنت والوں کو پکاریں گے، ہمارے اوپر تھوڑا سا پانی ڈال دو یا کچھ کھانے کے لیے دے دو جو تمہیں اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں۔ تو جنت والے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کھانے پینے کی دونوں چیزیں تم پر حرام کر دی۔ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کی نعمتیں صرف اور صرف کس کو ملنے والی ہے؟ اہل ایمان، اور اہل ایمان میں بھی جو زیادہ تقوی اختیار کرا ہوا ہے اس کو اتنی اعلیٰ جنتیں ملیں گی۔ جنت کے بھی درجات ہیں، جنت کے بھی لیولس ہے، جتنی زیادہ آپ جنت کے لیے محنت کریں گے اتنی عالیشان جنت آپ کو ملتے جائیں گے۔ جیسا دنیا میں محنت کریں گے تو ایک اعلیٰ سا اعلیٰ آپ کو گھر مل سکتا ہے، اعلیٰ سے اعلیٰ آپ کو ڈگری ملنے کی وجہ سے جاب مل سکتا ہے نا، اسی طریقے سے جتنی محنت آخرت کی آپ کریں گے جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ درجات ملیں گے۔ سب سے اعلیٰ درجہ جنت الفردوس ہے۔ اللہم انی اسألک الجنت الفردوس واعوذ بک من النار۔ جیسا کہ ہم سورہ فاتحہ سے پڑھتے آ رہے ہیں نا، رحمان و رحیم، رحمان و رحیم کی صفات میں سے جو اللہ تعالیٰ کافر، مومن، جانور، چرند پرند ہر ایک کو جو دنیا میں رحمت دی ہوئی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، لیکن آخرت میں جو خاص اور خاص رحمان و رحیم کی جو صفات ہے وہ رحمت عام نہیں ہوں گی، بلکہ صرف اور صرف مومنوں کے لیے ہوگی۔ دنیا میں اللہ کی رحمت عام تھی جس کی وجہ سے سب کو اللہ تعالیٰ رزق دیتا تھا، کسی کو بھوکا نہیں مارتا تھا، لیکن آخرت میں صرف اور صرف مومنوں کے لیے ہوں گی۔ تو بحث جیسی نعمتیں دوزخیوں کے لیے حرام ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو جو دنیا میں ڈر کے زندگی گزارے ان کے لیے کتنا بے انتہا فائدہ مند کا سودا رکھا ہے۔ دیکھیں تو دنیا کتنے بھی سال جی لو، آپ گزرنے والی ہے نا، آپ 100 سال بھی جی لیں گے تو ایک دن موت تو آنی ہے، لیکن جنت ہمیشہ ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے، وہ ملنا سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ اور وہ جہنم والوں پہ جو عذاب کی وجہ سے ان کو کھانے پینے کے لیے جو دیا جائے گا، کھولتا ہوا پانی، خون پیپ جہنم کا اور کانٹے دار غذا، نہ ان کے حلق سے اتریں گے نہ وہ پانی ان کو پیے جائیں گا۔ اب وہ عذاب سے ان کی جو جلد ان کی جلتے جائیں گی، پھر اس کو اللہ تعالیٰ دوبارہ دیتے جائیں گا، تو وہ عذاب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے تھوڑا سا پانی مانگیں گے تو بھی جنت کا پانی ان پر حرام کر دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اللہم انی اسألک الجنت الفردوس واعوذ بک من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ اور جتنا ہو سکتا یہ آخر کے چند دن بچے ہوئے ہیں، یا واسع المغفرہ، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہم انی اسألک الجنت الفردوس واعوذ بک من النار، اللہم اجرنا من النار، یہ چلتے پھرتے پڑھا کریں اور ساری امت کے لیے بھی دعا کریں۔ اور جو لوگ ہیں نا دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھ کے لائف ایک ہی بار ملتی انجوائے کرنے کے لیے، گھر کے معاملات دیکھو، آپ شادی بیاہ کے مسئلے دیکھو، ہر جگہ کھیل کود تماشا بنا لیا نا، دنیا کی رنگینیوں میں اتنا گم ہو گئے، غیر قوم کی مشابہت اختیار کر لیتے، ان کے رسم و رواج ہماری اپنے گھروں کے فنکشنز میں ہم لاگو کر لیے۔ اللہ تعالیٰ ایسے اعمال سے ہمیں بچائے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اب کیا معلوم ایسی زندگی ہم گزارتے ہوئے اگر موت آ جائیں گی تو پھر اللہ تعالیٰ کے پاس ہم کیا جواب دیں گے؟ اور کوئی بھی ایسا معاملہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے پاس ہم چھپا کے رکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ظاہر باطن سب کچھ دیکھنے والا ہے، جو ہم آج کر کے بھی کل بھول جائیں گے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے نامہ اعمال میں بھی رکھا، اور اللہ تعالیٰ ہر ایک چیز کو جانتا بھی ہے اور اس کو دکھا دے گا قیامت والے دن۔ جس طرح یہ لوگ اس دن کے آنے کو بھولے بیٹھے ہوئے تھے نا، اللہ تعالیٰ بھی ان کو بھلا دے گا، یعنی اللہ تعالیٰ ان سے معاملہ جیسا وہ کرے تھے دنیا میں اسی کے مطابق آخرت میں بھی ان کے ساتھ کرے گا۔ یعنی شر پھیلاتے رہتے تھے، اسی میں لوگ مگن تھے اور اسی کو خیر سمجھ لیتے تھے، دنیا کی کامیابی سب کو سمجھتے تھے اور دنیا میں فساد مچاتے تھے اور لوگوں کو شرک کی طرف بلاتے تھے۔ یہ سارے لوگ جہنم میں جانے والے، شرک کرنے والا بھی، اس کی پیروی کرنے والا بھی۔
तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत वाले दिन जो जो नेमत इनको दी गई वो सब सही हदीस में है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन बंदे से फरमाएगा, क्या मैंने तेरी इज़्ज़त अफजाई नहीं की थी? क्या मैंने तुझे सरदार नहीं बनाया था? क्या मैंने तुझे बीवी नहीं दी थी? क्या मैंने तुझे घोड़े ऊँट तेरे लिए मतलब यानी ताबेदार कर दिया था, मशक्क़त नहीं कर दिया था, और तुझे छोड़ नहीं दिया था कि तू इज़्ज़त वक़ार के साथ जिस तरह छाए यानी दुनिया में छा जाए, खाए पिए, बंदा अर्ज़ करेगा कि हाँ ये सब कुछ तूने दिया था। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएगा, क्या तुझे यकीन था कि एक दिन मेरे साथ मुलाकात करेगा? तो बंदा जवाब देगा नहीं। तो मेरे परवरदिगार, मुझे ये यकीन नहीं था कि अल्लाह ताला से मुलाकात होगी। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि आज मैं भी तुझे भुला दूंगा जिस तरह तूने मुझे दुनिया में भुला दिया था। तो अब ये मुशरिक क्या करेंगे? जब अल्लाह ताला ये बताने के बाद आयत 52 में देखें, यानी जो भी दीन की शरीयतें हैं भाई, उसमें खेल कूद मजाक बनाने का मतलब क्या है? दीन के अहकामात फ़राइज़ पर अमल नहीं करना, उसको मुश्किल समझना, और बस अपनी मर्ज़ी के जो अहकामात रहते उस पर अमल कर लेना, जो अपने लिए अपने नफ्स पर बोझ लगते, मुश्किल लगते, उसका इनकार करना, ये सारी चीज़ें खेल कूद में ज़िंदगी गुजारने में शामिल है ये। और अल्लाह ताला की अगर मुलाकात का यकीन है ना, वो कभी भी शिर्क व बिदअत के काम ही नहीं करता था। अल्लाह ताला का डर, जीना मरना, उठना बैठना, ज़िंदगी का हर मामला हम अल्लाह ताला क्या चाहता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में देखेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीक़े से ज़िंदगी गुजारे, दुनियावी मामलात में कैसे अदल के साथ बीवियों के साथ रहे, ये सारी चीज़ें हम हमारी सीरत पढ़ेंगे तो पता चलेगा। उसी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे अल्लाह से डरते हुए, तो हमारी आखिरत कामयाब हो सकती। फ़राइज़ के साथ साथ हम कसरत से नवाफिल भी करना चाहिए, सुन्नतों पर भी अमल करना चाहिए, ताकि छोटी से छोटी नेकी भी हमारी वहाँ पर काम आने वाली है। तो आयत 52 में अल्लाह ताला ताकीद फरमा रहे, शरीयत के ख़िलाफ़ वर्जी जो भी करने का कोई भी करेगा तो अल्लाह ताला को नाराज़ कर रहा है। तो अल्लाह ताला के अज़ाब के लिए फिर सख्त वईद है यहाँ पर। तो इस आयत में हमें क्या है कि कुरान करीम यानी इन लोगों के पास जो रसूल आ गए, जो रसूल के ज़रिए अल्लाह के अहकामात भेजे, और जो फ़रिश्ता हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अमीन थे, अमानत के साथ जो भी हुक्म था वो सारा कुछ लेकर आए, जिसमें हमारे लिए, हम बंदों के लिए अल्लाह ताला की रहमत है, हिदायत है। जो कोई इस कुरान को समझ कर पढ़ेंगे, इस पर ईमान लाएंगे, इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, वो दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होंगे। अल्लाह ताला अपने कामिल इल्म की वजह से क़यामत तक होने वाली तमाम चीज़ों का खोल कर हम कुरान में रसूलों के ज़रिए बयान कर दिए। जो इस पर ईमान लाए वो अल्लाह ताला की रहमत से फैज़याब होंगे और वो आखिरत में भी कामयाब हो जाएंगे, और जो इसके साथ कुफर करेंगे वो फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे। इनकी बदकिस्मती होगी। आज मुसलमान भी गफलत की ज़िंदगी गुजार रहा है, और मुसलमान भी दुनिया की तालीम तो हासिल कर रहे हैं, लेकिन कुरान के साथ गफलत गुजारने की वजह से इसके अहकामात पर हम अमल करना नामुमकिन है। जब आपको मालूम ही नहीं अल्लाह ताला ने क्या हराम रखा, क्या हलाल रखा, और अल्लाह ताला की वईद क्या है, जन्नत क्या है, जहन्नम क्या है, आपको जन्नत की क्या नेमतें मिलने वाली है, जहन्नम का अज़ाब कैसे होने वाला है, ये आपको पता ही नहीं है, तो अमल कैसे करेंगे? ये शैतान उसकी चालों में, उसकी जाल में, मकर फरेब में, धोखे में मुब्तला कर दिया इंसान को। तो लिहाजा हमें शुरू से लेकर आज तक मैं बताते यही आ रही हूँ कि अल्लाह की पनाह मांगना है तो सुबह शाम के अस्कार पढ़ें। जब आप अल्लाह की पनाह में आ जाएंगे तो शैतान आप पर हमले नहीं कर सकेगा। जब शैतान हमले नहीं कर सकेगा तो हमें नेकियां करना आसान हो जाएगा। जब शैतान हमारे साथ लगा हुआ है, हम शैतान को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में दुश्मन का है, अदू मुबीन का है, खुला दुश्मन का है। तो दुश्मन को अगर हम दुश्मन ही नहीं समझ रहे तो फिर दुश्मन की बात से हम कैसे बचेंगे? अपने बचाव के लिए अगर दुनिया में कोई दुश्मन है, कोई आपको मर्डर करना चाह रहा, कोई आपको नुकसान पहुंचाना चाह रहा, तो आप उससे बचने की कितनी एहतियात करते, तदाबीरें करते। तो फिर आखिरत के लिए अल्लाह ताला बता दिया कुरान में कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है और वो दुनिया में तुम्हारे साथ लगा हुआ है, और वो चैलेंज भी किया हुआ है कि मैं तेरे औलाद आदम को मैं भटका के रहूँगा। तो अल्लाह ताला बोले जो मेरा बंदा है वो तेरे बहकावे में नहीं आएगा, और जो कोई तेरे बहकावे में आ जाएगा जहन्नम में तुझको और तेरे पैरोकारों को उसमें डाल दूँगा। तो उससे बचने का तरीक़ा हमें बताया गया। अल्लाह के लिए कुरान को समझ कर पढ़े। एक आयत क्यों नहीं होता पढ़ने की कोशिश करिए। बच्चों को भी एक ही आयत क्यों नहीं होता अभी से डालिए ताकि उनको मुश्किल ना लगे। अब हम इस उम्र में कुरान पढ़ रहे तो हमें पता चल रहा, तो बच्चों को अगर आप शुरू से अगर तरबियत कर देंगे तो बच्चे गुमराही होंगे नहीं ना। फितनों के दौर में गुमराही से बचने का बेहतरीन तरीक़ा क्या है? कुरान से बच्चों को जोड़ें और अल्लाह की पनाह में दे दें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूलों को भेजा हर उम्मत के लिए नसीहत देकर। नसीहत क्या है? वाज़ व नसीहत। उनकी आसमानी किताबें, आसमानी सहीफ़े जो थे हमारे लिए कुरान है। अब ता क़यामत तक आने वालों के लिए कुरान ही नसीहत है। तो अल्लाह ताला के अज़ाब
کہ اگر منتظر ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے. اللہ تعالیٰ کی رحمت چاہتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے احکامات پر پابندی کرے. اللہ تعالیٰ بندوں پر عذاب نہیں دینا چاہتا ہے، اسی لیے تو رسولوں کو بھی بھیجا، آسمانی کتابیں بھی بھیجا، تاکہ انسان ہدایت حاصل کر کے اللہ سے تقوی والی زندگی کی طلب کریں اور تقوی والی زندگی پر عمل کرتے ہوئے زندگی گزار کے ایک مسافر کی طرح چلے جائیں. آیت 53 میں دیکھیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ بار بار جنت کے وعدے فرمائے اور دوزخ کی وعید بیان کر دی. کس وجہ سے؟ تاکہ لوگ کفر سے بچ سکے. اپنا انجام اپنی آنکھوں کے سامنے اگر دیکھ لیں، تصور بھی کر لیں گے تو کوئی بھی انسان کی مجال نہیں ہوگی کہ وہ اللہ کی نافرمانی کر سکے. دیکھیں اب سعودی عرب میں زنا کی سزا رجم ہے، تو وہاں پر چور کی سزا بھی ہاتھ کاٹنے کی ہے. تو وہاں پر دیکھیے جتنا ریپ کیسز ہمارے انڈیا میں ہے ویسے وہاں پر نہیں ہے. اگر ہو رہے ہوں گے، اب تو ماحول بہت ہی خراب ہو گیا، میں یہ نہیں کروں کہ وہاں بالکل 0% ہے، لیکن جتنا یہاں پر عام ریپ کر کے بھی کتنے کھلے عام پھر رہے ویسا نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر جو سزا دی جاتی ہے وہ ڈر ہے لوگوں کو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو ڈر ہے قیامت والا قرآن میں کیوں بتایا گیا؟ تاکہ انسان اسے ڈر کے زندگی گزارے. قرآن ہماری ہدایت کے لیے ہے. قرآن کو ہم صرف اس کو سجا کے سنوار کے یعنی اچھا سا ڈیکوریٹ کرے ہوئے غلافوں میں رکھ کے ہم اونچی جگہ پہ رکھ دینا وہ عزت تعظیم نہیں ہے، بلکہ اس کو پڑھ کے سمجھ کے اس کے مطابق زندگی گزارنا وہ اس کا حق ہے. قرآن کا حق ادا کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کو پہلے سمجھے اور اس کے بعد اپنی زندگی میں عمل میں لائے. آج وہ اپنی آنکھوں سے جب عذاب دیکھ لیں گے نا قیامت والے دن، تو اپنے اعمال کا انجام دیکھنے کے بعد وہ اعتراف بھی کریں گے، اللہ تعالیٰ کے آگے روئیں گے، گر جائیں گے، لیکن ان کی کوئی بات نہیں سنیں گے. اللہ تعالیٰ بولیں گے کہ جب دنیا میں تم سے آسان سے چیز پوچھا تھا کہ زندگی میں حلال چیزیں بہت ساری ہیں، حرام چیزیں بہت تھوڑی ہے، لیکن انسان کی فطرت میں شیطان کیا رکھا؟ حلال چیزیں بہت ساری ہونے کے باوجود بھی ہمیں حرام چیزیں ہی پسند آتی، کیونکہ شیطان کی چالیں ہیں. شیطان کی چالوں سے بچنے کے لیے آپ کو پہلے اللہ نے جو پناہ میں آنے کی جو دعائیں بتائی ہیں وہ کریں گے تو ہم اس کے مکر فریب کے اس کے جالوں سے پھنسنے سے بچ سکتے. تو اب اللہ تعالیٰ کی ایک ہے، اس کو چھوڑ کر اگر ہم کسی اور کو معبود بنا لیں گے یا کسی اور کی سفارش یا ہماری سفارش کرائیں گے، ہمیں بخشا دیں گے، یہ جو مرید ہو رہے نا لوگ جو کہتے نا ہمارے پیر ہمارے مرشد ہمیں کو بخشائیں گے، یہ جو بے بنیاد باتیں ہیں، یہ اسی کوئی دلیل قرآن میں حدیث میں نہیں ہے. اگر ویسے ہوتی تو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نہیں کہتے تھے کہ تم کسی کے حق پہ بیعت کر لینا میرے بعد؟ کیا اللہ تعالیٰ کے رسول سارے احکامات کا علم تو ہم تک پہنچا دیے، لیکن کیا یہ بات چھپا کے گئے؟ نعوذ باللہ، ایسا ہرگز نہیں کر سکتے نا. تو جب قیامت والا منظر یہاں بتا دیا گیا، اس دن اعتراف کریں گے اپنے گناہوں کا اور اللہ تعالیٰ سے مہلت مانگیں گے تو ان کو نہ مہلت دی جائیں گی، نہ ان پر اللہ تعالیٰ رحمت کریں گے، نہ ان کو کھانے پینے کے لیے کوئی ایسی چیز دیں گے جس سے ان کے جسم تر و تازہ ہو سکیں گے. تو جو کچھ ان کو دنیا میں دینا تھا اللہ تعالیٰ دے دیں گے. قیامت والے دن ان کو کچھ نہیں ملنے والا ہے، کوئی ان کی سفارش کرنے والا بھی نہیں ہے. جس کو انہوں سفارش سمجھتے تھے وہ بھی جہنم میں ان کے ساتھ رہیں گے. تو سارے لوگ بے فائدہ ہو جائیں گے، نفسا نفسی کا معاملہ ہوگا. وہاں اپنی اولاد بھی اپنے ماں باپ کا ساتھ نہیں دیں گے. ماں باپ اولاد کے لیے بھی دنیا میں ساری قربانیاں دیتی، لیکن قیامت والے دن ماں باپ بھی اپنی اولاد کے فائدے کے لیے ایک نیکی بھی نہیں دینا چاہیں گے. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا، کسی اور کو حاجت روا مشکل کشا سمجھنا، یہ ساری چیزیں، کسی اور سے مدد مانگنا یعنی زندوں سے آپ مدد مانگ سکتے، کسی مرحوم درگاہوں پر جا کے آستانوں پر جا کے نظریں چادریں چڑھا کے مدد مانگنا، یہ سارے شرک ہے، شرک کے کام ہے. ہر شرک گمراہی کی طرف لے جاتا ہے اور ہر گمراہی جہنم کی طرف لے جاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے. اس میں اب ہمارے لیے کیا سبق ہے، کیا تاکید کی گئی ہے؟ ہمیں زندگی میں آخرت کی فکر کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جب آخرت کی فکر ہوں گی تو ہم اپنے اعمال کو اچھے کریں گے، درست کریں گے. اور تیسرا، قیامت کے عذاب سے بچنے کی کوشش ہر حال میں کرتے رہنا ہے. انسان اگر کوشش کرنے کے باوجود اگر غلطی ہو جا رہی تو فوراً توبہ استغفار کرنا چاہیے. انسان ہے، غلطی ہوں گی، لیکن اس پر اکڑ نہیں جانا، اس پر اصرار نہیں کرنا اور نا امید نہیں ہو جانا. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہیں ہو جانا، کیونکہ شیطان ہمیں توبہ سے روکنے کے لیے نا امید کر دیتا. تو انسان سمجھتا کہ ہماری زندگی اب تک جو گزری غفلت میں گزر گئی، اتنے گناہ کر لیے، ہم اتنے سارے گناہ کر لیے، لیکن اب ہمارے کیا اللہ تعالیٰ معاف کرے گا؟ نہیں کرے گا. جیسا کہ میں شروع میں بتائی تھی،
ایک انسان تھا جس سے 98 قتل ہو گئے تھے. وہ چاہتا تھا, دل میں اس کے ندامت ہوئی تو وہ چاہتا تھا کہ توبہ کرے. وہ کسی یہودی کے پاس جاتا, اس کے پاس پوچھتا کہ کیا میری توبہ کی گنجائش ہے, میرے سے 98 قتل ہو گئے. تو بولتا کہ نہیں تمہارے ہاتھ سے تو 98 قتل ہو گئے, تو تمہاری اب توبہ کی گنجائش نہیں ہے. تو وہ کیا کرتا, پھر وہ یہودی عالم کو بھی قتل کر دیتا. 99 ہو جاتے, پھر بھی اس کے دل میں ایک طلب رہتی کہ میں اللہ سے توبہ کر کے رجوع کر لوں. تو پھر وہ ایک راہب کے پاس جاتا. راہب کے پاس جانے کے بعد اس سے پوچھتا کہ میرے ہاتھ سے 99 قتل ہو گئے, تو کیا میرے لیے توبہ کی کوئی گنجائش ہے. تو وہ راہب بولتا کہ ہاں ہے, اللہ تعالیٰ رحمان ہے, رحیم ہے, اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت زیادہ وسیع ہے, تم چاہے تو توبہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ سچی توبہ کرنے والوں کے سارے گناہ معاف کر دیں گا. تو اس کو ایک امید دلاتا. وہ امید دلانے کے بعد ایک ساتھ میں وہ راہب کو جو ہے نا نصیحت بھی کر دیتا کہ تم جس بستی سے آئے وہ بستی کو چھوڑ دو. اگر تم دوبارہ اس بستی میں جائیں گے تو تمہارے پچھلے گناہ وہ لوگ بار بار یاد دلاتے جائیں گے. تو تم جیسا کہ یہودی کا عالم کا قتل کر دیا نا, اسی طریقے سے لوگ تم کو اکسائیں گا, شیطان اکسائیں گا, تمہارے پچھلے گناہ یاد دلائیں گا, تو تم پھر برائی کی طرف مائل ہو سکتے. تو بہتر ہے تم بستی چھوڑ کے دوسری طرف ہجرت کر جاؤ. تو وہ ہجرت کے لیے نکلا تھا, اس کو راستے میں موت آ جاتی. تو ایسی جگہ موت آ جاتی وہ جو برابر جہاں سے بستی چھوڑ کے آ رہا تھا اور جہاں جانا چاہ رہا تھا وہاں کے بیچ سینٹر رہتا. تو جنت کے دو فرشتے بھی آ جاتے اس کی روح قبض کرنے, جہنمی بھی فرشتے آ جاتے. وہ بولتا ہے کہ یہ گناہ گار تھا, ہم اس کی روح ہم قبض کریں گے. اور جنتی فرشتے بول دیں گے نہیں, یہ توبہ کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا چاہ رہا تھا, تو ہم اس کی روح قبض کریں گے. تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا کہ اس کی جس سرزمین سے آ رہا تھا وہ بھی زمین ناپے, اور جس طرف وہ ارادہ کر رہا تھا ہجرت کرنے کا وہ بھی ناپے. پھر اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیتے کہ ایک بالش کم ہو جا, یعنی جو سفر اس کا نیکی کی طرف جا رہا تھا توبہ کر کے, وہ زمین کو تھوڑی ایک بالش کم ہو جاتی. تو پھر اس کا جنتی فرشتے اس کی روح قبض کر لیتے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کا غفور رحیم ہے, 99 قتل کرنے کے بعد معاف کیا. چاہے ہماری زندگی میں شرک جیسے گناہ بھی اگر ہو گئے, بدعت کے کام بھی ہو گئے, ہم سے ہر چیز ہو گئی بھی, تو آج بھی وقت ہے اللہ تعالیٰ سے توبہ نصوح کر لیں. اللہ تعالیٰ سمندر کے برابر بھی آپ کے گناہ ہیں, شرک جیسا گناہ بھی ہے, اگر آپ اسے توبہ کرنا چاہ رہے ہیں تو آج بھی آپ کے لیے توبہ کے دروازے کھلے ہیں. توبہ کر لیں. اپنے اللہ کو راضی کرنا آسان ہے بنسبت بندوں کو راضی کرنا. آپ بندوں کے آگے سوری 1000 بار بھی بولیں گے نا, وہ معاف بھی کر دیں گے, تو پھر دل میں رہتا ہی کہ نا کبھی بھی موقع ملا تو وہ تانا ضرور دیتے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بندے کی توبہ بہت زیادہ پسند ہے. ابھی بھی وقت ہے, اپنی ساری امت کے لیے دعا کریے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو توبہ نصوح کرنے کا موقع نصیب کرائے. رمضان جیسا مہینہ, اس سے ہم فائدہ حاصل کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے سے پہلے توبہ نصوح کرنا نصیب فرما دے. اس ماہ رمضان کے گزرنے سے پہلے ہمیں توبہ نصوح نصیب فرما دے. آمین یا رب العالمین. تو غفلت کی زندگی سے نکلیں. اللہ تعالیٰ سے راضی کرنا, اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا بہت ہی آسان ہے. تہجد کی نماز پڑھیں, اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوئیں, آنسو بہائیں. اللہ تعالیٰ کا ہے نا, مومن کا جب خوف کی وجہ سے جو آنسو بہتا نا, اس پر اللہ تعالیٰ جہنم حرام کر دیا. تو 2 آنسو اپنی آنکھ سے نکلیں گے اللہ کے خوف سے, جہنم کے ڈر سے, وہ آپ کا اندر کا پورا باطن, آپ کا گناہوں کا جو بھی زندگی گزری وہ سب پاک کر دے گا. 2 آنسو اللہ تعالیٰ کے پاس اتنی اہمیت رکھتے ہیں, اس کو حقیر نہ سمجھیں. لوگوں کے آگے ہم گلے شکوے کرنے میں, اپنی تکلیفیں بتانے میں کئی بار رو کے ہم آنسو ضائع کر لیتے, لیکن وہی آنسو اللہ کے آگے بہائے, اللہ کے لیے 2 آنسو ندامت کے بہائے. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے, اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرے اور جہنم سے پناہ مانگے. آیت 54 میں دیکھیں, یہ آیت متشابہات کہلاتی ہے, جس کو انسان سمجھنے سے قاصر ہے. یعنی یہ بڑے علماء بھی یہ آیت کو سمجھ نہیں سکے. ٹھیک ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت بیان کی جا رہی ہے, جس نے صرف 6 دن میں آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہوا. یہ اتوار سے لے کر جمعے تک کا ہے, اور ہفتے کے دن کوئی تخلیق نہیں ہوئی تھی, اسی لیے اس کو یوم السبت کہتے ہیں. سبت کا معنی ہے کاٹنے والے, خطا کرنے والے. اس دن تخلیق کا کام منقطع ہو گیا تھا. تو آسمان اور زمین کی تخلیق کے بعد دنیا کا دن جو طلوع شمس سے شروع ہوتا ہے اور غروب شمس پر ختم ہوتا ہے نا, اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تمام چیزیں حکمت کے ساتھ بنائی, جس سے لوگوں کے دن میں کام اور رات میں آرام کرنے کے لیے آسانی ہو. دن اور رات بنا دی. اور اللہ تعالیٰ چاہا تو صرف کن کہنا کافی ہے, ہر کام ہو جاتا اس کا, کیونکہ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے نا, تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کر سکتی. تو اللہ تعالیٰ انما امرؤ اذا اراد شیئا یقول له کن فیکن, یاسین شریف کی آیت ہے نا یہ, تو اس میں کن کہنا اللہ تعالیٰ کا کافی ہو جاتا ہے. جیسا کہ چاند, ستارے, سورج, یہ کب سے دنیا بنی تب سے لے کے آج تک اور قیامت تک بھی وہ اپنے محور میں گردش کر رہے ہیں. آپ دیکھیں روڈ پہ اگر آپ ٹریفک زیادہ تو ہم کتنے طرف ایسا, اپنے انڈیا میں تو عام ہے نا
ट्रैफिक रूल्स फॉलो करते ना कुछ करते, हम अपने डायरेक्शन चेंज करते हुए जिस तरफ चाहे कटे मारते हुए निकल जाते। लेकिन ये देखें अल्लाह ताला कितनी यानी अल्लाह ताला की मखलूक कितनी पाबंदी के साथ अपने महवर में गर्दिश कर रही है। कभी आपने सुना चांद जाके सूरज से टकराया, सूरज जाके चांद से टकराया, कभी एक्सीडेंट हो गया, कभी सुना? नाउज़ुबिल्लाह। अल्लाह ताला की कुदरत कामिल है, अल्लाह ताला की कुदरत में हम कोई नक्स नहीं निकाल सकते। सारी चीज़ें अल्लाह ताला की मखलूक हुक्म के ताबे है अल्लाह के, सिवाय एक इंसान के, क्योंकि अल्लाह ताला इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, उनको सोचने समझने की सलाहियत दी और अल्लाह ताला ने उनको ज़ाहिरी इख्तियार दिया कि आप ये जन्नत का रास्ता है, ये जहन्नम का रास्ता है, जो इख्तियार करेंगे उसका रिज़ल्ट आपको वो भी बता दिया दुनिया में। तब ये दुनिया के 6 दिन है, ये अल्लाह वालम, ये 6 दिन आखिरत की है नहीं मानो, लेकिन 6 दिन में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान और ज़मीन को बना दिया, तो हमारा इस पर ईमान होना चाहिए। ठीक है। और यहाँ पर 6 दिन में दुनिया और आसमानों को बनाकर यानी हमें क्या सिखाना चाह रहा है यहाँ पर? एक मसलियत ये भी हो सकती है कि अल्लाह ताला चाहे तो कुन कह के 1 सेकंड में भी बना दे सकता था, लेकिन इंसान को यानी जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए, बल्कि सब्र इस्तिक़ामत से बतदरीज काम लेने के लिए भी अल्लाह ताला यहाँ पर 6 दिन की मुशाबियत दी होंगी, अल्लाह आलम, ताकि इंसान हर काम में जल्दबाजी ना करे, अल्लाह आलम, क्योंकि हम ये आयत को समझ नहीं सकते। तो 6 दिन वो है जो अल्लाह ताला के हैं, ना कि दुनिया के। आखिरत का एक दिन 1000 साल के बराबर भी हो सकता, या फिर अल्लाह ताला के लिए तो कुन कहना भी काफ़ी है, तो ये दुनिया वाले भी 6 दिन हो सकते हैं, अल्लाह आलम। तो आयत मुतशाबिहत के बारे में हमें कोई शक शुबा लाना कुफर की तरफ ले जाता, तो इससे हमें जैसा अल्लाह का हुक्म है समियाना व अताना। जो चीज़ें हम अभी तो हम अंडे में की जर्दी की तरह है, हमारा इल्म इतना वसी नहीं है, तो हम इसमें ज़्यादा बहस मुबाहसा नहीं करेंगे। जैसा इसमें है, जितनी हमारी समझ है उसी पर हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला जो चाहे जैसा चाहे कर सकता है। जिस तरह हमें कुरान व हदीस में बताया गया, बिना किसी चूँ चरा किए के हमें मान लेना है, वही ईमान की निशानी है। और जो चीज़ हमारे लिए इसमें सबक क्या है, जो चीज़ हमारे अमल से ताल्लुक़ नहीं रखती उसके बारे में सवाल नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला की क्या कैफियत है, हम किसी के साथ में भी अल्लाह ताला को देखने में कैसा होगा, उसकी कुर्सी कैसी होंगी, उस अर्श पर कैसा मुस्तवी होगा, ये हम किसी इंसान की शक्ल से किसी से हम उसको तशबीह नहीं दे सकते, ना ही हम ऐसा बयान कर सकते। तो ऐसे सवाल जब दिल में आएंगे तो ये शैतान इसके ज़रिए हमें गुमराह भी कर सकता। तो हम ऐसे वसवसे आए जब अल्लाह रब्बी ला उशरिक बिही शैय्यन पढ़ना चाहिए, शैतान से पनाह मांग लेना चाहिए। कम से कम अगर आपको ये दुआ याद नहीं है तो ताउज़ पढ़ लेना चाहिए। तो हम ऐसे वसवसे आएंगे, अल्लाह की पनाह मांगेंगे, तो हम कुफर की तरफ जाने से बच सकते। और ऐसे कसरत से सवाल करने से भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना किया, जिसके बारे में हमें यकीन के साथ इल्म नहीं है। जो सिफ़ात हदीस में और कुरान में बयान की गई है उस पर ईमान लाना ज़रूरी है, और गैर ज़रूरी सवालात और ख़यालात से बचना ज़रूरी है। अल्लाह ताला खालिक है, हाकिम है, तमाम जहानों का परवरदिगार है, तो वो बहुत सारी खूबियों से भरा हुआ है। तो अल्लाह ताला ने इंसान के लिए दुनिया में हर चीज़ का एहतमाम किया है, हम उसका शुक्र अदा करें, और ना ही हम अल्लाह ताला की नाफरमानी करके हम अल्लाह को हरा सकते हैं। अगर हम शुक्र अदा करेंगे तो उसकी नेमतें हासिल करेंगे, जन्नत की भी, दुनिया की भी, और आखिरत की कामयाबी। अब देखिए, अब हमारे अंदर देखिए, हमारे अतराफ देखिए, दिन की रोशनी आती है तो फ़ौरन रात की तारीकी चली जाती है, और रात जब आती है तो दिन की रोशनी ख़त्म हो जाती है। तो ये सदियों से मुसलसिल अल्लाह ताला का निज़ाम चलते आ रहा है। इसमें अक़ल वालों के लिए बहुत बड़ी निशानी है। अगर आप सारे घर की लाइट भी बंद कर लो, आप रात के जैसा आराम वाली नींद आप दिन में नहीं हासिल कर सकते। तो अल्लाह ताला बंदों को दिन में मेहनत मशक्क़त करने से जो थकान होती उसको दूर करने के लिए कितना बेहतरीन इंतज़ाम बनाया, लेकिन आज हम उसके भी ख़िलाफ़ कर रहे हैं। और ये जो जॉब की निकल गए ना, ऑनलाइन जॉब जो शुरू हो गया, वर्क फ्रॉम होम, ये शैतान ने हमें पैसा के पीछे ऐसा लगा दिया कि हम रातों में जॉब कर रहे हैं और दिन में सो रहे हैं। तो रात की नींद इंसान के लिए बेहद ज़रूरी है, इससे दुनिया के भी फ़ायदे हैं और आखिरत के भी फ़ायदे हैं, और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन हम रात की नींदों से महरूम हो जा रहे हैं, इसीलिए दिन में सो रहे हैं, रात में जाग रहे हैं। अल्लाह ताला की जो कायनात की तख्लीक जिस मकसद से बनाई उसको उलट कर रहे हैं, इसलिए तरह तरह के बीमारियों में हम मुब्तला हो रहे हैं। कायनात की क्या नहीं, यानी कायनात की हर चीज़ अक़ल वालों के लिए अल्लाह ताला की निशानी है। अब मैं बता दी ना, चाँद, सूरज, सितारे, ये सब अल्लाह ताला की इताअत में लगे हुए। तो अब हम इंसान कैसे बेखौफ होकर ज़िंदगी गुजार सकते हैं? तो हमारे तमाम आज़ा का देखें शुक्र अदा कर सकते क्या हम अल्लाह ताला की नेमतों का? हम अपने जिस्म में जो जो चीज़ें हैं उसका ही हम गिन ही नहीं सकते। अल्लाह ताला की कितनी नेमतें हम पर है।
تو ہم جب نعمتوں کا جب حساب نہیں کر سکتے تو اللہ تعالیٰ کا شکر کیسے ادا کر سکیں گے؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا ہی نہیں کر سکتے ہم. تو بس اللہ تعالیٰ جتنا ہم سے کہا ہے کہ اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہرائیں. اللہ تعالیٰ کی جو عبادت ہے، جو طریقہ ہے اللہ نے بتایا، اس پر بھی عمل کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم کو انشاءاللہ اپنی رحمت سے جنت میں داخل فرما دے گا، جہنم سے بچا لے گا. اور دیکھیں اب ایگزامپل میں بتانا چاہوں گی. اب جس ملک میں ہم رہتے وہاں کے بھی کچھ قانون ہوتے نا. اگر وہ ہم وہاں کے قانون توڑیں گے تو کیا ہوگا؟ ہمیں سزا دی جاتی ہے، نہیں دی جاتی، اور پھر ایک تو باغی کہا جاتا. اور اب دیکھیں انڈیا کی حالت دیکھیں ہمارے کیسے ہے. ہم ہے تو مسلمان یہیں کے، لیکن کہتے کہ پاکستان چلے جاؤ تو ہمیں انڈین مانتے ہی نہیں نا وہ لوگ. تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی جب ہم میں نے اس کی ذات میں، اس کی صفات میں اگر ہم کسی کا شریک ٹھہرائیں گے تو کیسے وہ ہمیں اپنی جنت میں داخل کرے گا بتائیے. تو ہمیں جس کا حکم ماننا ہے، جس کی عبادت کرنا ہے، وہ ہمیں قرآن و حدیث میں بتا دیا جا چکا. اب اس کے علاوہ اگر کسی اور کی عبادت کریں گے، اللہ تعالیٰ کے کسی واسطے وسیلے پکڑیں گے، کسی اور کو اس کے ساتھ شریک ٹھہرائیں گے، یا ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے والا، ہمیں مشکل کشا یا کسی اور کو سمجھیں گے، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرانا ہے، جو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا. تو حدیث میں بھی ہے جو بھی ہم نیکی کرتے ہیں اس پر اللہ کا شکر کرنا چاہیے. جو ہمیں اس کی توفیق، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نیکی کر سکتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا اس سے بچنے کی بھی اگر ہمیں توفیق مل رہی تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے ہم پر. آج ہمیں گناہوں سے بچا کے اللہ تعالیٰ قرآن کی کلاس بٹھا دیا تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا فضل و کرم ہے. اس پر بھی ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. آیت 55 دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمام کائنات کی بھلائیاں جو ہمارے لیے بنائی ہے بیان فرما کر کہہ رہا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے تنہائی میں آہستہ آہستہ دعائیں کرنا چاہیے، اپنے گناہوں پر گڑ گڑا کر توبہ استغفار کرنا چاہیے. انسان کو ایک لمحہ تو بھی ایسا ملنا چاہیے کہ یہاں پر انسان اپنے گناہ اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کر کے، ایک ایک گناہ کو یاد کر کے آنسو بہا کے اس سے معافی مانگے. کیونکہ انسان جب سب کے سامنے ہوتا، اگر جماعت کے ساتھ میں بھی نماز پڑھا تو اس کو اتنا آسان نہیں ہوتا کہ اپنے گناہوں کا اعتراف کریں. تو کم سے کم اپنی دھیمی دھیمی آواز میں، اکیلے میں، تنہائی میں اتنا تو کر سکتے نا ہم اپنے گناہوں سے. جو دن بھر میں گناہ ہم سے سرزد ہو جاتے، رات میں 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ فلاں آج میرے ساتھ فلاں کے ساتھ زیادتی ہو گیا، آج میرے ساتھ یہ گناہ ہو گیا، آج میں کسی کی غیبت کر لی، اللہ معاف کرے. تو اللہ سے ہر دن آپ توبہ استغفار کر سکتے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کر سکتے. اپنے گناہوں پر اگر گڑ گڑا کے آنسو بہائیں گے، عاجزی کریں گے، انکساری کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کو قبول فرمائے گا. تنہائی کی دعا بھی کر کے دیکھیں آپ. تہجد کا وقت ہے رمضان میں، خاص طور سے ہم اٹھ رہے ہیں، روزے رہ رہے ہیں، تو ایک 10-15 منٹ پہلے اپنے لیے نکالیے اور اکیلے میں تنہائی میں سب اٹھنے سے پہلے تہجد کی نماز پڑھ لیجئے، توبہ استغفار کریے، اور دنیا کی ہر مصیبت، ہر پریشانی سے نکلنے کی بھی طاقت ہمارے میں نہیں ہے تو اللہ سے مدد مانگیے. تو آج کی فتنوں کے دور میں جو مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، جو بھی آپ کی حاجت ہے اللہ سے مانگیے، اللہ تعالیٰ دینے پر قادر ہے. اور اللہ کی جب ہمارے ساتھ مدد شامل ہو جائیں گی تو اللہ کوئی بھی دنیا کا بڑا سے بڑا دشمن بھی ہمارا ہاتھ نہیں پکڑ سکتا، نہ ہمیں روک سکتا. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اگر دینا چاہا تو کوئی دنیا کی طاقت روک نہیں سکتی. اگر اللہ تعالیٰ روک لے تو ساری دنیا مل کے بھی ہمیں کچھ نہیں دے سکتی. تو یہ دعا پہ ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کے سوا کوئی ہمیں دے نہیں سکتا، اور اللہ دینا چاہے تو کوئی ہمیں روک نہیں سکتا. تو ہمیں دنیا کی محنت کرنا، مشقت کرنا، یہ تو ایک ظاہری اسباب ہے، لیکن اصل رزق دینے والا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. اس میں برکت دینا بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے. کسی کے پاس دیکھیں 100 روپے میں اس کا مطلب جو ضرورت ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، بعض کے پاس 1000 روپے میں بھی گھر کی ضرورت پوری نہیں ہو سکتی. تو برکت بھی ملنا اپنے مال میں، اپنی عزت میں، اپنے صحت میں، اپنے رزق میں، اولاد میں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اب دیکھیں سب کے پاس 24 گھنٹے، ہمارے پاس بھی 24 گھنٹے، کافر کے پاس بھی 24 گھنٹے، آپ کے پاس بھی 24 گھنٹے، اور بڑے بڑے علماء کے پاس میں بھی 24 گھنٹے. ہم اتنا سا کام کر کے تھک جاتے، ہفتے میں 10-12 آیتیں کر کے تھک جاتے. لیکن جو بڑے بڑے اسکالرس ہیں، کتنا دن میں کتنے بڑے بڑے لیکچرس وہ لوگ دیتے، تو ان کے پاس بھی 24 گھنٹے ہے نا. ان کی بھی فیملی ہے، ان کے بھی بچے ہیں، ان کے بھی شوہر ہے، لیکن ان کے وقت میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی. تو آپ اللہ سے برکت مانگ کے تو دیکھیں، اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں برکت دے. مطلب ساری چیزیں آ جاتی ہیں اس میں، صحت میں برکت، عافیت، رزق میں ہر چیز آ جاتی. تو اللہ تعالیٰ اگر برکت دے دینا، جو کام ہم گھنٹوں میں نہیں نمٹا سکتے وہ منٹوں میں ہو جاتا. آپ قرآن کی کلاس کے لیے اگر آپ وقت نکالنا چاہ رہے ہیں، اللہ سے دعا کریں. آپ کا کام جو سارا دن افطاری کے لیے لگا کے بیٹھتے ہم، اس میں آپ 1 گھنٹہ پہلے قرآن کی تلاوت کریں، اس کو سمجھ کر پڑھیں، اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میرے وقت میں برکت دے دے. دیکھیں آپ کی افطاری گھنٹوں میں بن جائیں گے. ورنہ کیا کرتا شیطان؟ وہی کام کو ہمارے اتنا مشکل پیچیدہ کر کے بتا دیتا کہ وہ کام سرتا ہی نہیں، ہم عبادت کی طرف آ ہی نہیں سکتے. تو پہلے آپ عبادت کریں، پھر اس کے وسیلے سے دعا کریے،
तो नेकी का काम करने के बाद अल्लाह ताला आपका दुनिया का काम आसान कर देगा। अक्सर लोग क्या करते हैं, पहले ये मैं काम निपटा लेके नमाज़ पढ़ूंगी, तो नमाज का वक्त वो काम निमटता नहीं, नमाज का वक्त हमारा गुजरते रहता, आखिर वक्त में आके हम नमाज़ पढ़ते और वो भी जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ते। तो ऐसी नमाज ना पढ़े, अव्वल वक्त में पहले नमाज़ पढ़े और वो नेकी काम करने की वजह से आप दुआ करें अल्लाह ताला मेरे दुनिया के काम आसान कर दे। तो इंशाल्लाह देखिए, आप आजमा के देखिए, 1-2 बार करके देखिए, फिर आप बताना मुझे कि आपको फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा। तो पहले नमाज़ वक्त पे पढ़ लीजिए, उसकी बरकत से अल्लाह ताला आपके दुनिया के जो भी काम है आपके, चाहे वो जॉब के हो, स्कूल का पढ़ना हो, कॉलेज का पढ़ना हो, घर के काम हो, इफ्तारी बनाना हो, बच्चों को तैयार करना हो, सब कुछ अल्लाह आसान कर देगा। तो जो भी नेकी करने की तौफीक मिल रही, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। जो भी गुनाह से हम बच के आज इबादत कर रहे हैं, तो उस पर भी अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। आयत 55 में तमाम कायनात की भलाइयाँ जो हमारे लिए अल्लाह ताला ने रखी है, उस पर हम गौर करें, तन्हाई में गौर करें, आहिस्ता आहिस्ता दुआ करें, ठीक है। हर पल अल्लाह ताला की रहमत के हम मोहताज हैं, लेकिन अल्लाह ताला हमारी इबादतों का मोहताज नहीं है, ये याद रखिए। और जो कुछ आप कर रहे हैं, आप अल्लाह ताला के पास सेफ़ डिपॉजिट कर रहे हैं। आप जैसा कि दुनिया में अगर हम किसी बच्चों के नाम पे अगर फ़िक्स डिपॉजिट कर लें, कोई प्रॉपर्टी लेके रख लें, कोई घर जायदाद बना के रख लें, तो कितना एकदम बुढ़ापे में हम आराम से जी सकते, सोच लेते ना, बच्चों की ज़िंदगी सिक्योर कर लिए सोचते ना। आखिरत की ज़िंदगी अपनी भी सिक्योर करिए, अपनी बच्चों की भी सिक्योर करिए। आखिरत की ज़िंदगी आप भी सिक्योर हो जाएंगी ना, तो अल्लाह ताला के पास हर चीज़ ज़ाया नहीं होगी। दुनिया में तो कम से कम माल भी ज़ाया हो सकता, बैंक भी लूट सकती, घर में अगर आप सोना चांदी पैसा भी रखे तो उसकी भी चोरी हो सकती, प्लाट वगैरह पे भी लोग कब्जा कर सकते, या जलजला आके पूरा तबाह भी हो सकती है आपकी बिल्डिंग, कुछ भी हो सकता भाई, हमारे अतराफ देख रहे हैं ना। मगर आखिरत में जो भी नेकी करेंगे वहाँ तो फ़ायदा ही फ़ायदा है। अल्लाह ताला उसको बढ़ा के चढ़ा के और अपनी शान के मुताबिक अजर देते जाएंगे। कम से कम एक नेकी का बदला 10 गुना है। अब आगे तो बस पूछो मत, अल्लाह ताला के ख़जानों में कमी नहीं है। तो आप वहाँ पर भी थोड़ा सा कुछ ना कुछ 24 घंटों में से 1 घंटा सेफ़ डिपॉजिट के लिए आखिरत की काम करने की कोशिश करते रहिए। 1 घंटा बस, ज़्यादा नहीं मांग रही मैं। चाहे वो 1 घंटे को आप हर नमाज के साथ बांट ले, 20-20 मिनट कुरान के लिए निकालिए, या फिर सुबह आधा घंटा, शाम आधा घंटा निकालिए, कुरान को समझिए, उसमें गौर व तदब्बुर करिए, उस पर जो आयतें आप पढ़ रहे हैं उस पर अमल करने की भी कोशिश करिए। तो अल्लाह ताला से मांगकर कभी भी कोई इंसान नामुराद नहीं हो सकता। अल्लाह ताला बड़ा है, अज़मत वाला है, उसकी बड़ाई बयान करें, उसका खौफ दिल में रखें और अपने आप को उसके आगे हकीर फ़कीर समझकर हाथ फैलाएं। देखिए घर पे आप देखिए रमज़ान में कितने फ़कीर आ रहे हैं रास्ते में, घर पे कितना पुकारते रहते हो लोग, कैसे कैसे निदाएँ लगाते, तो इंसान आखिर में तरस खा के कुछ ना कुछ दे ही देता ना। तो अल्लाह ताला तो ख़जानों का मालिक है, तो इस फ़कीर की तरह दुनिया के फ़कीर को आप खाली हाथ जाने नहीं दे सकते, उतना वो आजिज़ी करता आपके आगे। तो आप अल्लाह ताला के आगे भी वैसे फ़कीर बन के दुआ करें। तो अल्लाह ताला तो ख़जानों का मालिक है, तो क्या अल्लाह ताला हमें एक जन्नत में एक छोटा सा हिस्सा हमें नहीं देगा? ज़रूर देगा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुकल जन्नतुल फिरदौस व अऊज़ु बिका मिनन नार। तो आप अपने को आज से क्या करना है, हम फ़कीर को तस्वुर करें जो हमारे पीछे लग के कैसा मांगता है, आखिर में हम कुछ ना कुछ उसको दे के बढ़ाना चाहते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे भी हम फ़कीर बन के सवाल करेंगे जन्नत का, और फ़कीर बन के सवाल करेंगे जहन्नुम से पनाह का। और ख़ास तौर से तहज्जुद के वक्त तन्हाई में रोज़ा इफ्तार करते वक्त इखलास के साथ, कामिल यकीन के साथ दुआ करें। सारी उम्मत के लिए दुआ करें, अपने जितने भी कुरान के साथियाँ हैं, मेरे लिए, हमारी फाउंडेशन की जितनी टीम है, सब के लिए दुआ करें। तो जो अमल जन्नत के करीब ले जाए उसकी तौफीक अता फरमाए, ये भी दुआ करें। और जो दोज़ख के अमल से हमें बचा ले, और हमारे में तो कोई ताकत नहीं है सिवाय अल्लाह सुब्हानहू तआला की मदद के, हम गुनाह से नहीं बच सकते। तो दुआओं में जल्दबाजी ना करें। लोग सलाम फेरते उठ के भाग जाते, तो दुआ इबादत का मकसद है। और जो बंदा अल्लाह से नहीं मांगता ना, अल्लाह ताला उससे नाराज़ होता। दुनिया वालों से आप मांग के देखो, मांगने पर वो लोग नाराज़ होते, लेकिन अल्लाह ताला से मांगने पर अल्लाह ताला खुश होता। और दुनिया वाले देने के बाद 1 बार देंगे, 2 बार देंगे, ताने देंगे, लेकिन अल्लाह ताला जितने बार मांगते जाओ वो देने पर राज़ी भी है और खुश भी होता जाता, और उसके ख़जाने में कोई कमी भी नहीं आती। और दुआएं बग़ैर समझे किताबों से पढ़ने के बजाय दिल से एक दुआ मांगे, उसको समझते हुए मांगे। लोग अक्सर है ना दुआओं की किताबें पढ़ लेते इफ्तार के वक्त, ताहज्जुद के वक्त। रीड करने में, दिल से मांगने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो जो दिल से निकली हुई एक दुआ होती ना, दिल से निकली हुई हाँ, बद्दुआ भी होती, दुआ भी होती। तो किसी पर भी जुल्म करते वक्त सोच ले, अगर उसकी दिल से निकली हुई अगर हाँ है तो अर्श तक पहुँचने में कोई आड़ नहीं है। तो किसी पर जुल्म करने से भी बचें और अपनी दुआ अपने अल्फाज में मानिए। अरबी दुआएं पढ़िए, उसका अजर मिलेगा, लेकिन जो इंसान की तड़प अपने लैंग्वेज में आप अल्लाह से बयान कर सकते हैं ना, वो दुआएं रीड करने में हासिल नहीं हो सकती। तो आप समझते हुए मांगिए अल्लाह से। अल्लाह ताला हद से निकलने वालों को भी पसंद नहीं करता।
اور جو احکامات قرآن و حدیث میں ہیں اس کے خلاف زندگی گزارنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا. فضول خرچی بھی نہ کریں، گناہ کر کے بھی اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار نہیں کرتے، غفلت میں زندگی گزارتے چلے جاتے، پھر غفلت میں موت آ جاتی اور توبہ کی نعمت سے ہم محروم ہو جاتے. تو پھر ایسی زندگی سے ہم کیا لے کے جائیں گے دنیا سے؟ کچھ نہیں نا، سوائے قیامت کے دن حسرت. کچھ نہیں ملنے والا ہے. تو دنیا میں غنیمت جانے، ہماری جو زندگی مل رہی ہے اس کو غنیمت جانے. آیت 56 کو دیکھیں. اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ. فساد کا مطلب کیا ہے؟ خرابی. سب سے بڑا فساد تو پہلے شرک ہے، اس کے بعد لڑائی جھگڑا، بدامنی، قتل، غارت گری، لوٹ، چوری یعنی ڈکیتی، اور ناپ تول میں کمی کرنا، خاندانوں میں لڑائی لگانا. چوری چغلی سے کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا نا، ان کی برائی، ان کی دوستوں کے بارے میں، ایک دوسرے کے بارے میں کچھ نہ کچھ بول دینا، فساد پھیلانا، یہ سب چیزیں فساد میں شامل ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو بھیج کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا کہ یہ ایسے اخلاق پیدا کریں جس سے ہماری اصلاح ہو سکے، معاشرے کی بھی اصلاح ہو سکے. فساد پھیلانے سے انسان بچ جائے تاکہ اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ کام کر کے ہم گناہ گار ہونے سے بہتر ہے کہ ہم اللہ کو راضی کرنے والے کام کریں. تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا گیا یہاں پر، اور اس کی رحمت کی امید رکھتے ہوئے ہمیں زندگی میں تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا جا رہا. اللہ تعالیٰ کی رحمت نیک کام کرنے والوں کے لیے قریب ہے کہا گیا، یعنی قیامت قریبی ہے. تو جنت قریب ہے نا، جب سے دنیا بنی ہے اس سے بھی اگر ہم دیکھیں گے تو قیامت قریب ہے. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت قریب ہے. اور ان آیت میں 4 چیزوں کی تلقین کی گئی، اس کو نوٹ کر لیں. نمبر 1، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے آہوازاری کرتے ہوئے خفیہ طور پر اللہ سے دعا مانگے. تو حدیث میں آتا ہے کہ لوگ اپنے نفس کے ساتھ نرمی کرو، یعنی آواز پست رکھو. تم جس کو دعا کے لیے پکار رہے ہو وہ بہرا گنگا نہیں ہے، نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، سمیع العلیم ہے، وہ سننے والا ہے، غیب کو بھی جاننے والا ہے، اپنے نفس کے اندر کی دل میں آنے والی وسوسوں کو بھی جاننے والا ہے. نیچے آپ زمین کی تہ میں بھی چلے جاؤ، وہاں کا بھی علم اللہ تعالیٰ کو ہے. تو سننے والا ہے اور ہماری شرک سے زیادہ قریب ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کو چلا کے پکار کے آواز سے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ پست آواز سے عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ مانگے. تو دعاؤں میں زیادتی نہ کریں، یعنی اپنی حیثیت سے مرتبے سے بڑھ کر دعا نہ کی جائے. مثلا مجھے بادشاہ بنا دے، مجھے نبی بنا دے، ایسے بھی نہیں کر سکتے ہم. اور چلا کے ہاتھاں پھیلا کے جو دعائیں کرتے ہیں نا، ویسا بھی نہیں کرنا چاہیے. تو اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلایا جائے، یعنی اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کر کے فساد نہ پھیلائیں، اس کا حصہ نہ بنے. اگر کہیں کفر معصیت اگر نظر آ رہی تو رمضان کے بعد میں بھی ہم اس سے بچنے کے لیے فوراً وہاں سے اٹھ جائیں. ایسے دوستوں کو نہ بنائیں جو ہمیں گناہوں کی طرف لے جاتے. تو جو بھی ایسے دوست ہیں ان سے ابھی سے کنارہ کش ہو جائے تاکہ ہم گناہ سے بچ کے نیکیوں کرنے میں ہم یعنی مدد مل سکے ہماری. اللہ تعالیٰ کا عذاب کا ڈر ہمارے دل میں ہونا چاہیے تاکہ ہم گناہوں سے بچ سکیں گے. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے تاکہ ہم اس کی رحمت سے اگر نا امید ہو جائیں گے تو کفر کی طرف جاتے. تو اس میں کتنے بڑے بڑے سبق ہیں. اس طریقے سے دعا کرنے والوں کو یہاں پر محسنین کہا گیا ہے، جو حق سے زیادہ دینے والا ہوتا. اللہ تعالیٰ کے آگے نوافل کی کثرت کرنا، فرائض کے ساتھ سنتیں ادا کرنا، نوافل کرنا، یہ اور غریبوں کا، مسکینوں کا فرض زکوٰۃ دینے کے باوجود بھی خیال رکھنے والا بھی حد سے زیادہ، جو حق نہیں ہے اس سے زیادہ دینے والوں کو محسن کہا گیا. اللہ تعالیٰ کی رحمت محسنین کے ساتھ میں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی رحمت میں شامل فرما لے. یا اللہ تو ہمیں جو کام ہمارے لیے تیری رحمت کا باعث بن سکتا اس کو آسان کر دے، اور جو کام تجھ سے ناراضگی کا سبب بن سکتا اس سے ہمیں محفوظ رکھ. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنی عزت و جلال کی قسم کھا کر فرمایا کہ میں 2 خوف کبھی جمع نہیں کروں گا. یہ حدیث مبارکہ ہے. نہ ہی 2 امن جمع کروں گا. کیا مطلب ہے اس کا؟ اگر کوئی دنیا میں مجھ سے ڈرا تو اس کو قیامت کے دن امن دوں گا. یعنی دنیا میں بھی ڈر کے زندگی گزارا، ویسے لوگوں کو آخرت میں بھی ڈر کے زندگی گزارنا نہیں پڑے گا. اور جو دنیا میں مجھ سے بے خوف ہو گیا تو اس کو قیامت میں ڈرنا پڑے گا. تو یعنی 2 خوف 2 امن کسی کو بھی نہیں ملیں گے. یا تو دنیا میں امن حاصل کرے گا تو آخرت میں خوف رہے گا. دنیا میں اگر خوف سے زندگی گزارے گا تو آخرت میں امن ملے گا. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کے پاس انصاف ہے. جو دنیا میں مجھ سے بے خوف ہو گیا تو اس کو قیامت کے دن عذاب کے سوا کچھ نہیں ملے گا. تو اللہ سے ڈر کر تقوی والی زندگی گزارنے والوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں لے جائیں گا. اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوں گا، پھر اپنا دیدار بھی نصیب فرمائے گا. زندگی خوف کے ساتھ گزارنی چاہیے، اور کتنی بھی ہو گزر جائیں گی، لیکن موت کے وقت اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید رکھنی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ سے کلمہ توحید پر خاتمہ ہونے کی دعا بھی کرتے رہنا چاہیے. جس کا خاتمہ حسن خاتمہ ہے ان کی جنت پکی ہے. خبر کی پہلی منزل ان کے لیے آسان ہو جائیں گے تو پھر آخرت کے مسئلے بھی آسان ہو جائیں گے. اللہم حاسبنی حسابا یسیرا. اور کبھی بھی انسان اپنے نیکیوں پر فخر نہیں کرنا چاہیے. ہمیشہ اس کو
کرنے کے بعد قبول ہوا نہیں ہوا وہ خوف رکھنا چاہیے. نامہ اعمال میں قیامت کے دن جنت میں جانے تک اس کو قائم رکھنا وہ سب سے بڑی کامیابی ہے. کیونکہ اکثر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اب دیکھیے رمضان کا مہینہ ہے، ہر کوئی صدقہ خیرات کرتا، نوافل پڑھتا، مسجدوں میں جاتا، چیریٹی کرتا. دکھاوا نہ کرنا. اگر دکھاوا کی نیت سے اگر آپ کر رہے ہیں تو بہتر ہے آپ چھپا کے صدقہ کریں. اور دکھاوا کر دیا، اگر تھوڑی بھی دیا کرے، تھوڑا بھی فقر رائی کے دانے کے برابر بھی، رائی کا تو کوئی ہم مطلب ویٹ سمجھتے نا، اس کو کوئی حقیر ہی سمجھتے نا بھائی. اتنا بھی اگر ہمارے دل میں اگر فخر آ گیا، تکبر آ گیا، تو جنت میں ہم نہیں جا سکتے. تو اپنے صدقہ خیرات کو، اپنے نیکیوں کو اپنے ضائع نہ کریں. قیامت والے دن ہر انسان یہ غرور تکبر کی وجہ سے اپنے نیکیاں کیا کریں گے، لوگوں کا اگر کسی کا حق مارا ہوا ہے، کچھ بھی ظلم زیادتی کرا ہوا ہے، تو پھر قیامت والے دن ہمارے نیکیاں سب میں تقسیم ہو جائیں گی. جب پورے نیکیاں ختم بھی ہو جائیں گے تو ان کے گناہ ہمارے نام عمل میں ڈال دیے جائیں گے. تو وہ حسرت سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہم دنیا میں تقویٰ والی زندگی گزار سکیں گے. ٹھیک ہے. اور جو دکھاوے کے لیے کریں گے وہ سارے اعمال بے فائدہ ہو جائیں گے. اور محسن کا مطلب بھی سمجھ گئے نا، نماز، روزہ، صدقہ، سب کچھ جو بھی کرنے والا ہے صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے خالص نیت کے ساتھ کرتے رہنا چاہیے. یعنی حق سے زیادہ دینے والوں کو محسن بھی کہا گیا نا. تو اس میں حق سے زیادہ اللہ تعالیٰ فرض نماز آپ کے اوپر رکھی، لیکن آپ اس کے ساتھ میں سنت پڑھیں، نوافل پڑھیں، تو کثرت سے جو سجدے کریں گے ان کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوگا. تو اللہ تعالیٰ حدیث میں بھی ہے کہ کثرت سے نوافل سے اللہ کا قرب حاصل کرنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو اللہ تعالیٰ کی ربوبیت میں، الوہیت میں ہم کسی کا بھی شریک نہ، آسمائی صفات میں ہم شریک کر سکتے. تو یہ آیت دلیل ہے. اور اللہ تعالیٰ آیت 57 میں بتا رہے ہیں کہ دنیا کی مثال دے کر مکہ والوں کو مرنے کے بعد زندہ کیسے ہوگا اس کو سمجھانے کے لیے فرما رہا ہے کہ وہ اپنی رحمت سے پہلے ہوائیں بھیجتا ہے جو انسان کو خوش کر دیتی ہے. بس وہ ہوائیں بھاری بادلوں کو اٹھا کر لے جاتی ہے، یعنی رحمت سے مراد بارش ہے یہاں پر. یہ پانی سے بھرے بادل کو اٹھا کے لے جاتی، پھر کہاں پر برس آتی ہے، خشک زمین پہ. اور سرزمین کی طرف، یعنی آسمان پہ جو ابر اڑتے ہوئے چلے جاتے دکھتے نا، نظر آتے نا، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہاں پر جانا ہے، خشک زمین کی طرف. تو اس کو ہانک کر لے کے جاتے. پھر اس بادل سے اللہ تعالیٰ پانی برساتے. ایسا بھی نہیں کہ ایک دم پورا سے ایک دم کھول کے ایک دم تباہ برباد کر دی جیسا پانی نہیں، بلکہ جتنی اس کو ضرورت ہے اس کے مطابق جھمجھماتی ہوئی بارش، موسلا دھار بارش میں دونوں میں فرق ہے نا. موسلا دھار بارش طوفان کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتی. تو جھمجھماتی ہوئی بارش جو کھیتی باڑی پیدا کر سکتی، زمین کو نرم کر سکتی، ویسی بارش اللہ تعالیٰ برساتا. پھر اس پانی سے ہر قسم کے پھل نکالتا. بارش سے پہلے جو ٹھنڈی ہوائیں آتی انسان کو بہت ہی خوش خبری والی ہوتی اور دل کو بھی اچھی لگتی، بارش کی نوید بھی سناتی. اور جو بارش اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے سب پر برابر برستی ہے، جس سے ہر قسم کے پھل جو رنگوں میں مختلف ہو سکتے، مزوں میں مختلف ہو سکتے، خوشبو اس کی الگ ہو سکتی، ذائقے الگ ہو سکتے، اس کی شکل صورت الگ ہو سکتی، ایک دوسرے سے دیکھنے میں بھی مختلف ہو سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی بارش سے سب فائدہ اٹھاتے ہیں. جس طرح اللہ تعالیٰ پانی کے ذریعے سے مردہ زمین میں اناج پھل وغیرہ پیدا کر دیتا ہے، اسی طرح قیامت والے دن مردوں کو بھی مٹی میں مل کر جو خاک ہو جائیں گے ان کو بھی اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ فرمائے گا. پھر ان کا حساب کتاب لیا جائے گا. یہ نصیحت پکڑنے کے لیے مثال دی گئی یہاں پر. اور اس سے میں اور ایک مثال دینا چاہوں گی. جس طریقے سے مردہ زمین پہ اللہ تعالیٰ کی بارش کی چھوٹی چھوٹی چھینٹوں سے بھی اس میں نرمی آ جاتی ہے، خوشبودار ہوائیں آنے لگتی، خوشبو زمین سے پانی جب زمین پہ جب پانی گرتا بہت ہی سوندھی سی وہ ابھرتی جو ہر انسان کو پسند آتی نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بھی قرآن کی ایک ایک آیت پر غور کریں گے. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہماری بھی زندگیوں میں جو بنجر زمین، جو خشک زمین میں اناج کی پیداوار کرنے میں ایک دانے سے کتنے دانے اگاتی، اسی طریقے سے ایک نیکی بھی اگر ہماری قرآن سے اگر ایک نیکی بھی اگر قرآن کی اگر آیت سمجھ کے ہم کرنے لگیں گے، اس سے پھر ہماری بھی نیکیوں میں ویسے ہی ایک دانے سے جیسا اناج نکلتا ویسے ہی ہمارے اللہ تعالیٰ بھی ہماری نیکیوں میں کرنا آسان کرتے جائیں گا. تو یہ بارش ایمان سے بھی ہم اس کو ایک مثال کے طور پہ استعمال کر سکتے. ایمان کی بھی بارش اگر ہم اللہ تعالیٰ دے دیا ہے نا تو اس سے بھی فائدہ اٹھا کے ہم نیکیوں کا پہاڑ حاصل کر سکتے. جیسا کہ ایک دانے سے کئی گنا اناج نکلتا نا، اسی طریقے سے ہم نیکیوں میں بھی ایک دوسرے کا اگر تعاون کریں گے، ایک دوسرے کو بھی دین کی دعوت دیں گے، جو سیکھ رہے ہیں آپ دوسروں تک پہنچائیں گے، تو ایک آیت سے آپ کتنوں کو فائدہ پہنچائیں گے وہ سب آپ کے نامہ اعمال میں صدقہ جاریہ لکھا جاتا رہے گا تا قیامت تک. جہاں تک پہنچتے جائیں گی وہ آیت ایک دوسرے سے، اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا. تو یہ بارشوں کا نیکیوں کی یعنی جیسا بارش سے
کھیتی باڑی میں لہلہاتی فصل آتی نا، وہ بارش کا رحمت کی بارش کا موسم ہے اب رمضان، اس سے فائدہ اٹھا لیں تاکہ اپنے باقی کے جو دن ہیں وہ آسانی سے ہم نیکیاں کرنے میں لگا سکیں گے۔ اگر آج 1 مہینے کی ٹریننگ کے باوجود بھی اگر رمضان گزرتے پھر ہم اپنی پرانی عادتوں پہ اگر ہم چلے جائیں گے تو پھر یہ فائدہ نہیں ہوگا ہمارے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں رمضان میں جس طریقے سے ہم جتنی کوششیں کر رہے ہیں وہ رمضان کے بعد میں بھی ایسی عبادتوں میں خشوع خضوع کرنے والے بنا دے، لوگوں کی مدد کرنے والا، صدقہ خیرات کرنے والا۔ اگر آپ کے پاس مال نہیں بھی ہے تو کم سے کم جو بھی علم ہے، جو بھی ہنر ہے، جو بھی اسکلس آپ کے پاس ہے، دوسروں کو بانٹنے والا بنے۔ بانٹنے سے نیکیاں بڑھیں گی لیکن گھٹیں گی نہیں۔ تو آپ کنجوسی بخیلی نہ کریں، نیکیوں میں بھی سبقت لے جائیں اور دین کی خدمت میں بھی جہاں تک موقع ہے کرتے جائیں۔ الحمدللہ آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوتا ہے یہاں پر۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا سسٹرس۔